बात करें कुछ मौसम की तो गर्मी की शिद्दत बरकरार है। सूरज आग बरसाने लगा है। शहरी बेहाल, आंखों में जलन और जिल्द झुलसना शुरू हो गई है। दर्जा हरारत 43 डिग्री सेंटीग्रेड रिकॉर्ड किया गया है। 24 घंटों में बारिश का कोई इम्कान नहीं है, ये बताया जा रहा है महकमा मौसमियात की जानिब से। 28 मई को शुमाल मगरबी हवाओं के दाखिल होने की भी पेशगोई की जा रही है। तो गर्मी की शिद्दत शहर में बरकरार है। सूरज आग बरसा रहा है। शहरी बेहाल हो चुके हैं, आंखों में जलन है और जिल झुलसा देने वाली गर्मी का सामना करना पड़ रहा है। आज कैसा मौसम है, आने वाले दिनों में कैसा रहेगा, कोमल असलम से जानेंगे। जी कोमल। जी बिल्कुल, शहर लाहौर में लोग के थपेड़े हैं। शदीद गर्मी पड़ रही है, या यूँ कहें कि दिल झुलसा देने वाली गर्मी का सामना करना पड़ रहा है। लाहौर ये गर्मी से बेहाल नज़र आ रहे हैं। सूरज बिल्कुल भी बेरहमी नहीं दिखा रहा और बेरहम हुआ है, और सूरज की बेरहमी की वजह से जो है वो लाहौरिये बहुत ज़्यादा परेशान नज़र आ रहे हैं। और इसी के साथ साथ जो है वो माहिरीन मौसमियात ने भी अलर्ट जारी किया है कि हीट वेव की ये लहर जो है वो 28 मई तक जारी रहेगी। दर्जा हरारत जो है वो 5 से 7 डिग्री इजाफे के साथ रिकॉर्ड किया जा सकता है, और 28 मई तक शहर लाहौर का टेम्परेचर भी 46 से 47 डिग्री की बुलंदियों को छू सकता है। ऐसे इम्कानात जो है वो जाहिर किए गए हैं। मौजूदा दर्जा हरारत की बात करें तो इस वक्त टेम्परेचर जो है तकरीबन 43 डिग्री सेंटीग्रेड रिकॉर्ड किया गया है, और जबकि एहसास जो है वो 45 डिग्री की बुलंदियों को छू रहा है। लाहौर शहर के वासियों को डायरेक्ट सूरज से बचने के लिए एहतियाती तदाबीर के हवाले से हिदायत भी जारी कर दी गई है। ये भी कहा जा रहा है कि अम्ब्रेला का इस्तेमाल करें, गैर ज़रूरी सफ़र जितना हो सकता है उतना करें, और अगर निकलना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है तो चेहरों को ढांप कर घरों से बाहर निकलें, क्योंकि ये जिल झुलसा देने वाली गर्मी है। आंखों में चुभन हो रही है। लो चलने की वजह से जो है वो ख़ास तौर पर गर्मी की शिद्दत में इजाफा महसूस किया जा रहा है। यूँ कहें कि ज़रूरत से ज़्यादा गर्मी का सामना करना पड़ रहा है, और आइंदा 24 घंटों के दौरान लाहौर शहर में बारिशों से मुतालिक भी कोई इम्कानात ज़ाहिर नहीं किए जा रहे। 28 मई को एक शुमाल मगरबी हवाओं का सिस्टम जो है वो दाखिल होने के हवाले से पेशगोई की गई है, जो कि पंजाब समेत लाहौर के टेम्परेचर में भी वाज़े कमी का सबब बन सकती है, और प्री मानसून के हवाले से भी इम्कानात जो है वो जाहिर कर दिए गए हैं। कि अपडेट कर रही थी, आपका बहुत शुक्रिया। आपको बताएं कि गर्मी बढ़ते ही लोड शेडिंग भी बढ़ चुकी है। मुख्तलिफ इलाकों में बिजली की लोड शेडिंग का दौरानिया 7 घंटे तक जा पहुंचा है। बिजली चोरी की बुनियाद पर 7 कैटेगरीज में लोड शेडिंग का शेड्यूल नाफिजुल अमल कर दिया गया है। शेड्यूल के मुताबिक मुख्तलिफ इलाकों में 3 से 7 घंटे की लोड शेडिंग की जा रही है, जबकि लेस्को ने 20 से 30% लाइन लॉसेस पर 3 घंटे की लोड शेडिंग शुरू की है। 30 से 40% तक 4, 40 से 50% लाइन लॉसेस पर 5 घंटे की लोड शेडिंग होगी। 50 से 60% लाइन लॉसेस वाले इलाकों में 6 घंटे की लोड शेडिंग का शेड्यूल नाफिजुल अमल है। 60 से 80% तक लाइन लॉसेस की बुनियाद पर 7 घंटे की लोड शेडिंग शुरू कर दी गई है। ओवर बिलिंग के खिलाफ क्रैकडाउन के दौरान लाइन लॉसेस सामने आए थे। लाइन लॉसेस मद्देनजर रखते हुए विफाकी हुकूमत की हिदायत पर लोड शेडिंग होने लगी है। लेस्को की डिमांड 3360, फराहमी 3350 मेगावाट है। तर्जुमान की जानिब से बताया गया है लेस्को सिस्टम पर बिजली चोरी की वजह से 290 मेगावाट तक लोड मैनेजमेंट कर रही है। सूबे भर में बर्थ और डेथ रजिस्ट्रेशन की बेहतरी के लिए कानून साजी मुकम्मल कर ली गई है। महकमा लोकल गवर्नमेंट ने नए बर्थ और डेथ रूल्स 2025 नाफिज कर दिए हैं। नए बर्थ और डेथ रूल्स में रजिस्ट्रेशन के तरीक़ेकार को आसान बनाया गया है। क्या रूल्स नाफिजुल अमल किए गए हैं, जानेंगे बसाम सुल्तान से। जी बसाम। जी बिल्कुल, सूबा भर में बर्थ और डेथ सर्टिफिकेट रजिस्ट्रेशन की बेहतरी के लिए जो है वो कानून साजी मुकम्मल कर ली गई है। लोकल गवर्नमेंट ने जो नए बर्थ सर्टिफिकेट रूल्स हैं 2025 उनको नाफिज कर दिया। इसी हवाले से एक कवायद का जो नोटिफिकेशन है पंजाब गैजेट में जारी कर दिया गया है। जो बर्थ और डेथ सर्टिफिकेट रूल्स हैं उसमें रजिस्ट्रेशन के तरीक़ेकार को जो है वो मज़ीद आसान बनाया गया है। नए रूल्स के मुताबिक जो है वो शहरी 7 साल बर्थ सर्टिफिकेट और डेथ सर्टिफिकेट रजिस्ट्रेशन जो है वो सर्टिफिकेट बिल्कुल मुफ्त जो है वो हासिल कर सकेंगे। नॉर्मल अंदराज का दौरानिया जो है वो 60 दिनों से बढ़ाकर 1 साल कर दिया गया है, जबकि लेट अंदराज की सूरत में कोर्ट डिक्लेरेशन की जो शर्त थी वो ख़त्म कर दी गई है। अब 7 साल से ज़ायद ताख़ीर की सूरत में जो है वो अखबार इश्तिहार देना जो है वो लाजिम होगा। साथ ही साथ 7 साल के बाद जो अंदराज की सूरत में रजिस्ट्रेशन फीस जो है वो लागू होगी। 1 साल की उम्र तक जो पैदाइश का अंदराज है वो मुतल्लिका सेक्रेटरी यूसी का इख्तियार होगा, जबकि 7 साल की उम्र तक अंदराज
متعلقہ اسسٹنٹ ڈائریکٹر کے اختیار میں ہوگا، اور اگر 7 سال سے زائد کا عرصہ بیت جاتا ہے تو متعلقہ ڈپٹی ڈائریکٹر کو جو ہے وہ جو برتھ سرٹیفکیٹ جاری کرنے کا جو ہے وہ اختیار ہوگا۔ بہت شکریہ، ہمارے ساتھ بسام تھے، اپڈیٹ کر رہے تھے۔ نابینا افراد کے احتجاج کا یہ معاملہ ہے۔ ڈسٹرکٹ ایجوکیشن اتھارٹی نے 99 معذور افراد کو 3 ماہ کے کانٹریکٹ پر نوکری دے دی ہے۔ نابینا افراد کو شہر کے مختلف اسکولوں میں نوکری پر لگا دیا گیا ہے۔ معذور افراد کا کانٹریکٹ 21 مئی سے 17 اگست تک جاری رہے گا۔ معذور افراد کو تنخواہیں متعلقہ اسکولوں کے اکاؤنٹ سے ملیں گی۔ حکومتی احکامات پر کانٹریکٹ میں کسی بھی وقت تبدیلی کی جا سکتی ہے، ایجوکیشن اتھارٹی کی جانب سے یہ کہا جا رہا ہے۔ تو نابینا افراد کے احتجاج کا یہ معاملہ ہے۔ ڈسٹرکٹ ایجوکیشن اتھارٹی نے 99 معذور افراد کو 3 ماہ کے کانٹریکٹ پر نوکری دی ہے۔ نابینا افراد کو شہر کے مختلف اسکولوں میں نوکری پر لگا دیا گیا ہے۔ معذور افراد کا کانٹریکٹ 21 مئی سے 17 اگست تک جاری رہے گا۔ معذور افراد کو تنخواہیں متعلقہ اسکولوں کے اکاؤنٹ سے ملیں گی۔ نادرا کا اہم اسامیوں پر بھرتیاں کرنے کا فیصلہ۔ اہم اسامیوں پر بھرتی کے لیے درخواستیں بھی طلب کر لی گئی ہیں۔ اسسٹنٹ ڈائریکٹر لیگل، ڈپٹی اسسٹنٹ ڈائریکٹر ڈیٹا انیبلنس کے لیے درخواستیں طلب کی گئی ہیں۔ مزید کن اسامیوں کے لیے بھرتیاں ہوں گی، جانے کی کلیم اختر سے۔ جی کلیم۔ جی بالکل، نادرا کی جانب سے اہم متعدد اسامیاں ہیں جس پر بھرتیاں کرنے کا فیصلہ کیا گیا ہے، اور باقاعدہ طور پر نادرا کی جانب سے ان تمام مختلف اسامیوں کے اوپر درخواستیں بھی طلب کر دی گئی ہیں۔ نادرا کی جانب سے اسسٹنٹ ڈائریکٹر لیگل اور اس کے علاوہ ڈپٹی اسسٹنٹ ڈائریکٹر ڈیٹا انالیسس کی اسامی پر درخواستیں طلب کی گئی ہیں، جبکہ اس کے علاوہ ڈپٹی اسسٹنٹ ڈائریکٹر سسٹم ایڈمنسٹریٹر NOC کی اسامی پر بھی جو درخواستیں ہیں وہ طلب کر دی گئی ہیں۔ اسی کے ساتھ ساتھ نادرا کی جانب سے سائبر سیکورٹی گورننس پالیسی اینڈ اسٹینڈرڈ ایکسپرٹ کے لیے بھی درخواستیں طلب کی گئی ہیں۔ اسی کے ساتھ ساتھ انفراسٹرکچر انجینئر اور سافٹ ویئر ڈیولپر جاوا کی اسامی کے لیے بھی درخواستیں وصول کرنے کا عمل شروع کر دیا گیا ہے، جبکہ اہلیت کے معیار پر پورا اترنے والے جو خواہشمند درخواست گزار ہیں وہ ان متعلقہ اسامیوں کے لیے درخواستیں آن لائن جمع کروا سکتے ہیں، جبکہ نادرا کی جانب سے ان متعلقہ جو اسامیاں ہیں اس پر اپلائی کرنے کی آخری تاریخ 1 جون مقرر کی ہے۔ جی ٹھیک ہے، بہت شکریہ کلیم۔ اب آپ کو بتائیں کہ سابق DG پنجاب نے انڈیکاٹ اتھارٹی کو نوکری سے برخاست کرنے کے احکامات جاری کیے گئے ہیں۔ موسم سپرا پر خاتون آفیسر کو دوران نوکری جنسی ہراساں کرنے کا الزام تھا۔ محتسب پنجاب نے احکامات اس حوالے سے باقاعدہ جاری کر دیے ہیں اور معظم سپرا ہراسانی کیس میں قصوروار پائے گئے ہیں۔ فیصلہ یہ سامنے آیا ہے۔ مزید بات کر لیتے ہیں، ہمارے ساتھ کومل اسلم ہیں۔ جی کومل۔ جی بالکل، سابق DG پنجاب لینڈ ریکارڈ اتھارٹی موسم سپرا کو نوکری سے ڈسمس کرنے کے احکامات جاری کر دیے گئے ہیں۔ موسم سپرا پر خاتون آفیسر کو کام کی جگہ پر جنسی ہراساں کرنے کا الزام تھا۔ موسم پنجاب نے احکامات جاری کر دیے ہیں۔ موسم سپرا ہراسانی کے قصوروار پائے گئے ہیں اور سابق ADLR فریحہ ارم پر جانب سے جو ہے وہ الزامات درست ثابت ہیں۔ تعلقات سے انکار پر فریحہ ارم کو نوکری سے نکالا گیا۔ خاتون آفیسر کو بغیر کام کی دیر تک سکھایا جاتا تھا۔ خاتون آفیسر کو پرائیویٹ کیمپس میں بلا کے بازیاں لگوائی گئی۔ فریحہ ارم کو حق بے دخل میں رکھنا، متحد آفیسر کے ساتھ نامناسب رویہ رکھا گیا۔ میں آپ کو بتاتی چلوں کہ جی کومل اسلم، اپڈیٹ کے لیے آپ کا شکریہ۔ لاہور پارکنگ کمیٹی کا بورڈ آف ڈائریکٹرز 3 سال سے غیر فعال ہے۔ ڈپٹی کمشنر کے غیر سنجیدہ رویے کے باعث حال بورڈ تشکیل نہیں دیا جا سکا ہے۔ کمپنی حکام کی گزشتہ 8 ماہ سے DC لاہور کو بورڈ تشکیل دینے کے لیے درخواستیں ہیں۔ ڈپٹی کمشنر کی عدم دلچسپی سے کمپنی کا بورڈ آف ڈائریکٹرز تاحال فعال نہیں ہو سکا۔ ڈپٹی کمشنر نے اب تک کمپنی کے حوالے سے ایک بھی اجلاس میں شرکت نہیں کی ہے۔ عہدے پر 8 ماہ گزر جانے کے باوجود ڈپٹی کمشنر لیو پار کا اجلاس بلانے سے گریزاں ہے۔ کیا وجوہات ہیں، جانیں گے طاہر خان سے۔ جی طاہر خان۔ جی بالکل، ڈپٹی کمشنر لاہور نے اپنے عہدے کا چارج گزشتہ سال اگست میں سنبھالا تھا اور تب سے لے کر اب تک اس حوالے سے انہوں نے لاہور پارکنگ کمپنی کا کوئی ایک بھی اجلاس نہیں بلایا، نہ ہی اس حوالے سے کسی اجلاس کی انہوں نے صدارت کی ہے، جس کی وجہ سے لاہور پارکنگ کمپنی کا جو بورڈ آف ڈائریکٹر ہے جو گزشتہ 3 سال سے پہلے ہی نہیں فعال ہو سکا، وہ اب اس ڈپٹی کمشنر کے ٹینیور میں بھی فعال نہیں کیا جا سکا، اور اس کی بڑی وجہ ڈپٹی کمشنر کی عدم دلچسپی بتائی جا رہی ہے۔ یہ ہمارے ذرائع اس بات کی تصدیق کر رہے ہیں جو جس کی وجہ سے پارکنگ کمپنی کے جو اہم معاملات ہیں، جن میں سب سے اہم کمپنی کے جو ذرائع آمدن بڑھانے کے حوالے سے کچھ تجاویز ہیں انہیں منظوری نہیں مل پا رہی۔ اسی طرح کمپنی کی جو اہم عہدے ہیں جن میں سینئر انٹرنل آڈیٹر، کمپنی سیکرٹری، چیف فائنانشل آفیسر، مینیجر اور اسسٹنٹ مینیجر کے جو عہدے ہیں وہ خالی ہیں، اور ان میں سے بعض کو فی الوقت ایڈیشنل چارج کے ساتھ کام چلایا جا رہا ہے۔ اسی طرح شہر میں
पार्किंग प्लाजे भी बने हैं, उसके वाले से भी जो मामलात हैं वो ठप हैं और इसकी बड़ी वजह लाहौर पार्किंग कंपनी का बोर्ड ऑफ डायरेक्टर फाल ना होना है। वाज़ह है कि बोर्ड ऑफ डायरेक्टर कुल 11 अरकान पर मुश्तमिल होता है, जिनमें डिप्टी कमिश्नर अमूमी तौर पर चेयरमैन होता है और इसी तरह CEO लाहौर पार्किंग कंपनी, एडिशनल सेक्रेटरी बल्दियात, चीफ ट्रैफिक ऑफिसर और इसी तरह CEO MCL समेत इनमें कुल 11 इसके अरकान होते हैं। लेकिन ये बोर्ड ऑफ डायरेक्टर डिप्टी कमिश्नर की जानिब से दिलचस्पी ना होने की वजह से गैर फाल है और कंपनी बहुत शुक्रिया ताहिर।